अस्सलाम वालेकुम। न्यूयॉर्क से ताज़ा तरीन आलमी खबरों और तज्जियों के साथ जहांगीर खटक आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज यहाँ बुध की रात और फरवरी की 4 तारीख, जबकि पाकिस्तान में जुमेरात की सुबह और फरवरी की 5 तारीख है। नाज़रीन, खबरें बहुत हैं। खबरों की जानिब बढ़ने से पहले आपसे दरख्वास्त कि अगर आपने अभी तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और बेल आइकॉन को क्लिक करना ना भूलिएगा। अब चलते हैं पहली खबर की जानिब, जो बहुत अहम है, क्योंकि गुज़श्ता चंद दिनों से मशरक़ वस्ता की सूरत हाल वैसे तो हमेशा से ही शह सुर्खियों में रही है, लेकिन अमेरिका और ईरान के दरमियान ताल्लुकात की जो नौयत इस वक्त है, जहाँ पर के हर किस्म के खौफ और खदशात पाए जाते हैं, जिनके मुताबिक शायद अमेरिका ईरान पर एक मरतबा फिर फौजी कार्रवाई करने या उस पर चढ़ाई करने की तैयारी कर रहा है। इस सिलसिले में अमेरिका के कम अज कम 12 बड़े बहरी जहाज, जंगी जहाज जो हैं, वो इस खत्ते में हैं, जिनमें एक एयरक्राफ्ट कैरियर ग्रुप भी शामिल है। तो यहाँ पर हालात कशीदा हैं और इस दौरान आ, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान को कहा था कि आप हमारे साथ मुज़ाकरात करके मामलात को हल कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए उन्होंने दो बड़ी शराइत रखी। एक ये कि ईरान को अपना एटमी प्रोग्राम खत्म करना पड़ेगा और दूसरा ये कि उसको अपने मिसाइल प्रोग्राम को भी रोकना पड़ेगा और उसको महदूद करना पड़ेगा। और इस सिलसिले में ईरान की जानिब से भी कुछ मुस्बत जो है इशारे मिले गुज़श्ता चंद दिनों के दौरान, स्पेशली जब तुर्की बीच में आया और उसने भी कुछ सालसी की। और आज इत्तलात ये हैं कि इस जुम्मे के दिन ईरान और अमरीकी जो वफूद हैं उनके दरमियान ओमान में मुज़ाकरात होंगे। इत्तलात के मुताबिक ये मुज़ाकरात ओमान के शहर मस्कत में होंगे। और इस वक़्त अमरीका और ईरान के दरमियान बहुत ज़्यादा शदीद इख्तलाफात हैं मुज़ाकरात से पहले ही। यानी अमेरिका इस बात पर इसरार कर रहा है कि ईरान को अमेरिका के साथ इसके एटमी प्रोग्राम के अलावा इसके मिसाइल प्रोग्राम पर भी बातचीत करना होगी, क्योंकि अमेरिका दोनों को ख़त्म करना चाहता है, जैसा कि मैंने पहले अर्ज़ किया। लेकिन ईरान कहता है कि हम सिर्फ और सिर्फ एटमी प्रोग्राम के हवाले से बात करेंगे, हमारा जो मिसाइल प्रोग्राम है उसके ऊपर कोई बातचीत नहीं होगी। लेकिन बहुत बड़ा और अहम मौका है कि जहाँ पर आला तरीन सतह पर मुज़ाकरात होंगे, क्योंकि यहाँ पर जो अमरीकी डेलीगेशन जा रहा है उसमें जेरेड कुशनर हैं और स्टीव विटकॉफ हैं, जो डोनाल्ड ट्रंप के खुसूसी नुमाइंदे हैं। और इसके अलावा ईरान की जानिब से उनके वज़ीर ख़ारजा अब्बास अरागची का उनका इम्कान है कि वो वहाँ पर शामिल होंगे। देखते हैं इसका नतीजा क्या निकलता है, क्योंकि इस वक़्त में जैसे मैंने अर्ज़ किया कि मशरिक़ वस्ता में काफ़ी टेंशन्स हैं। अरब ममालिक किसी भी अमरीकी कार्रवाई की मुखालफत कर रहे हैं। सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात पहले ऐलान कर चुके हैं कि वो अपनी एयर स्पेस को किसी भी ईरान के खिलाफ होने वाली कार्रवाई के लिए इस्तेमाल होने नहीं देंगे। देखते हैं इनका नतीजा क्या निकलता है, लेकिन याद रखिए कि इससे पहले भी जब अमेरिका ने ईरान पर उसके एटमी प्रोग्राम पर हमला किया था, तो उस वक़्त भी मस्कत ही में मुज़ाकरात हो रहे थे, ओमान ही में मुज़ाकरात जारी थे कि उस दौरान हमला हुआ था। क्या तारीख़ एक मरतबा फिर दोबारा दोहराई जाएगी? इसके बारे में अब कुछ कह नहीं सकते, लेकिन इस इम्कान को यकसर मुस्तरद भी नहीं कर सकते। लेकिन उम्मीद ये की जा सकती है कि शायद इस मरतबा इन मुज़ाकरात का कोई नतीजा निकले और इस खित्ते में ये जो जंगी कैफ़ियत है, ये ख़त्म हो। थोड़ा ज़िक्र पाकिस्तान का, क्योंकि इस खित्ते में तब्दीलियाँ बहुत ज़्यादा आई हैं। गुज़श्ता साल सितंबर में पाकिस्तान ने अचानक ऐलान किया कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान एक दिफ़ाई मुआहदा तय पा गया है। पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फ़ील्ड मार्शल आसिम मुनीर अचानक रियाद पहुँचे, सऊदी अरब पहुँचे, वहाँ पर उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। वहाँ पर अचानक उन्होंने एक मुआहदे पर दस्तखत किए। उस मुआहदे की तफ़सीलात पाकिस्तानी कौम को आज तक नहीं मालूम। हाँ, एक नुक्ते से पाकिस्तान नहीं बल्कि पूरी दुनिया वाकिफ़ है, और वो ये कि किसी भी जंगी हालत में अगर सऊदी अरब पर कोई हमला होता है, तो वो हमला पाकिस्तान पर हमला तस्वर किया जाएगा। इसी तरह अगर पाकिस्तान पर कोई हमला होता है, तो सऊदी अरब वो हमला अपने ऊपर तस्वर करेगा कि ये हमला सऊदी अरब पर हुआ है। अगरचे अब तक तो सऊदी अरब इस मुआहदे की पासदारी नहीं कर पाया है, क्योंकि पाकिस्तान पर तो 2 ममालिक की जानिब से इस दौरान हमले हो चुके हैं। यानी भारत की जानिब से भी हमले हुए, पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात की कशीदगी सबको मालूम है, जबकि अफ़गानिस्तान के साथ भी मामलात कुछ ऐसे ही हैं। तो वहाँ पर तो वो जो मुआहदा है उसके बारे में सवालात ज़रूर उठाए गए। लेकिन इस दौरान में पाकिस्तान और मुत्तहिदा अरब अमारात, जो कि बहुत करीबी दोस्त समझे जाते हैं और बहुत अच्छी पुरानी दोस्ती है इनकी, आ, लगता है कि उनके दरमियान मसाइल इसलिए बढ़ना शुरू हुए क्योंकि यमन के मामले पर जब सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान हालिया हफ्तों और महीनों में टेंशन्स बढ़ी, और जब सऊदी अरब ने मुत्तहिदा अरब अमारात को डायरेक्ट वार्निंग दी, बल्कि अल्टीमेटम दिया कि आप फौरन यमन से अपने जो फौजी एडवाइजर्स हैं इनको निकालें, वरना फिर आपके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। और फिर हुआ यही। मुत्तहिदा अरब अमारात ने यमन से अपने जितने भी उनके मिलिट्री एडवाइजर्स थे उनको निकाल लिया। और फिर इस दौरान सऊदी अरब ने
جو وہ یمن کے صوبے جو کہ سعودی سرحد کے قریب ہے وہاں پر بڑی فوجی کارروائی کی اور اس گروپ کو شکست دی کافی حد تک، جس کی پشت پناہی متحدہ عرب امارات کرتا ہے۔ اور اس دوران میں جتنے بھی میں نے پروگرامز کیے ہیں تو میں ہمیشہ ایک خوف کا اظہار کرتا رہا ہوں کہ جتنے جتنے سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کے درمیان تعلقات بگڑیں گے، اتنے اتنے پاکستان کے اوپر پریشر آئے گا، کیونکہ پاکستان دونوں ملکوں کا دوست ہے، دونوں ملکوں کے ساتھ قریبی روابط ہیں، اور شاید اس کا نزلہ پاکستان پر کہیں نہ کہیں نکلے، کیونکہ پاکستان اب سعودی عرب کا اتحادی ہے۔ اور پھر ہم نے دیکھا کہ گزشتہ چند ہفتے پہلے متحدہ عرب امارات کے صدر محمد بن زید وہ پہنچے بھارت، اور وہاں پر انہوں نے بھارت کے ساتھ ایک اسٹریٹجک معاہدہ کیا، ان کے ساتھ ارب ہار ڈالر کے تجارتی معاہدے کیے، اور ان کے ساتھ تعلقات کو ایک نئے لیول پر لے گئے۔ گرچہ ان کا یہ دورہ چند گھنٹوں پر محیط تھا، لیکن وہاں پر ان کا استقبال بھی بہت بھرپور کیا گیا، اور جو مذاکرات تھے بظاہر وہ بھی کامیاب ہوئے۔ تو گویا متحدہ عرب امارات اس وقت ایسا محسوس ہوا کہ پاکستان سے دور ہونے لگا۔ پھر اسلام آباد ایئرپورٹ کا جو کانٹریکٹ ہے، یعنی اسلام آباد ایئرپورٹ کو چلانے کا کانٹریکٹ جو ہے وہ متحدہ عرب امارات ہی کی ایک کمپنی کو دیا گیا تھا، لیکن شاید اس میں ایک شرط یہ تھی کہ ان کو لوکل پارٹنرز کی ضرورت ہے۔ اور پھر چند ہفتے پہلے ہی، یعنی جب محمد بن زید نے بھارت کا دورہ مکمل کیا، تو اس کے بعد یہ خبر آئی کہ متحدہ عرب امارات جو اسلام آباد ایئرپورٹ کا کانٹریکٹ ہے اس سے بھی پیچھے ہٹ گئے ہیں۔ اور آج پاکستانی اخبارات میں ایک اور خبر شاید سرخیوں میں ہے، بلکہ پاکستانی نہیں، دنیا بھر کے اخبارات میں، اور وہ کافی حیران کن ہے۔ وہ یوں حیران کن ہے کہ وہ ملک جو پاکستان کا ایک بہت قریبی دوست سمجھا جاتا ہے، اس کے حوالے سے خبر یہ ہے کہ متحدہ عرب امارات نے، جو پاکستان نے متحدہ عرب امارات سے $2 ارب کا قرضہ لیا تھا، جو کہ پاکستان نے واپس کرنا تھا، اور وہ یعنی اس کی پیمنٹ ڈیو تھی، متحدہ عرب امارات نے اس کو اب صرف 1 مہینے کی مہلت بڑھا دی ہے، یعنی 1 مہینے بعد پاکستان کو، متحدہ عرب امارات کو، اس خبر کے مطابق $2 ارب کا قرضہ واپس کرنا ہوگا۔ باوجود اس کے کہ پاکستان کے اندر یہ ایک امید کا اظہار کیا جا رہا تھا کہ متحدہ عرب امارات شاید پاکستان کو 1 سے 2 سال کا رول اوور دے گا، یعنی جو قرضے کی واپسی ہے اس کا ٹائم کو بڑھا دے گا 1 سے 2 سال تک، لیکن ایسا ہوتا نظر نہیں آ رہا۔ انہوں نے صرف 1 مہینے کی مہلت دی ہے۔ نہ صرف یہ، بلکہ متحدہ عرب امارات نے پاکستان کے اس قرضے پر جو انٹرسٹ کا ریٹ ہے اس کو بھی تقریباً ڈبل کر دیا، یعنی اب تک پاکستان اس پر انٹرسٹ ریٹ دے رہا تھا کوئی 3%، اس کو اب بڑھا کر 6.5% کر دیا گیا ہے۔ اور پاکستان کے جو ذرائع ہیں، حکومتی ذرائع، آج ایکسپریس ٹریبیون اور دوسرے اخبارات میں خبر موجود ہے، جہاں پر یہ کہا جا رہا ہے کہ جی حکومت بالکل خاموش ہے، اس کی جانب سے کچھ نہیں کہا جا رہا۔ اس پورے سینیریو میں پاکستان کے فائنانس منسٹر محمد اورنگزیب کا کہنا ہے کہ $12 ارب کی جو بائیلیٹرل کمٹمنٹس ہیں چین، سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کی جانب سے، وہ وہیں پر ہی موجود ہیں، یعنی ان پر کوئی اثر نہیں پڑا۔ یاد رکھیے کہ متحدہ عرب امارات، سعودی عرب اور چین نے IMF کے ساتھ ہونے والے معاہدے کے تحت اس بات پر کمٹمنٹ دی ہے کہ وہ $12.5 ارب جو پاکستان کے خزانے میں رکھے گئے ہیں 2027 تک، وہ ان کو اس دوران نہیں چھیڑیں گے۔ تو یہ خبر تو ہے، لیکن کیا اب اس کے بعد معاملات کس طرف جائیں گے؟ کیونکہ IMF کا جو ریویو ہے، تھرڈ ریویو آنے والا ہے، اسی مہینے کے آخر میں ہونے والا ہے، اور اگر وہ سکسیسفل ہو گیا اور اس کے نتیجے میں پاکستان کو شاید $1 ارب کا مزید قرضہ مل جائے، لیکن پاکستان کے جو فائنینسنگ کے مسائل ہیں وہ بڑھ رہے ہیں۔ متحدہ عرب امارات کا جو یہ فیصلہ ہے یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے، کئی حوالوں سے انٹرسٹنگ ہے۔ سب سے پہلے تو یہ کہ تقریباً 3 4 دن پہلے پاکستان کے صدر آصف علی زرداری بامائے اپنے اہل و عیال متحدہ عرب امارات میں تھے، متحدہ عرب امارات کی ٹاپ لیڈرشپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے۔ کیا انہوں نے اس سلسلے میں کوئی لابنگ کی؟ کیا یہ ان کی لابنگ کا نتیجہ ہے کہ بجائے اس کے کہ متحدہ عرب امارات رول اوور کرتا اس قرضے کو 1 سال یا 2 سال کے لیے، اس نے صرف 1 مہینے کی مہلت دی؟ تو زرداری صاحب نے کیا کیا؟ اور ان کے جو بیٹے ہیں، جو بلاول بھٹو، جو پاکستان کے سابق وزیر خارجہ بھی ہیں، جو ان تمام میٹنگز میں موجود بھی تھے، ان کا کیا کردار تھا؟ بڑے سوالات اٹھا رہا ہے۔ اور پھر سب سے بڑھ کر بات یہ کہ کیا متحدہ عرب امارات نے یہ فیصلہ اس لیے لیا ہے کہ پاکستان کی اکانومی اتنی کمزور ہے کہ متحدہ عرب امارات کو پاکستان پر اب اعتماد نہیں رہا کہ یہ ان کے پیسے واپس کر سکتا ہے، تو لہٰذا انہوں نے انٹرسٹ ریٹ بھی بڑھا دیا اور جو واپسی کی مدت ہے وہ بھی کم کر دی؟ یا اس کا تعلق براہ راست پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان اس وقت جو تعلقات کی نوعیت ہے اس سے ہے؟ کیونکہ اس وقت سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کے درمیان ایک سر جنگ جاری ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ شاید اس کا تعلق اس سے بھی ہے۔ لیکن معاملات جو بھی ہوں، ہمیں یہ نظر آ رہا ہے کہ متحدہ عرب امارات حالیہ مہینوں میں بھارت کے زیادہ قریب گیا ہے، اور پاکستان حالیہ مہینوں میں سعودی عرب کے زیادہ قریب گیا ہے، اور اس کے درمیان امریکہ بیٹھا ہے جو کہ دونوں طرف
अच्छे ताल्लुकात रखता है। लेकिन मुत्तहदा अरब अमारात न सिर्फ भारत के करीब है बल्कि वो इसराइल के भी करीब है। तो ये जो पूरा एक सिनेरियो बन रहा है कि जहां पर पाकिस्तान मिडल ईस्ट की एक इंतहाई कॉम्प्लिकेटेड सियासत का हिस्सा बन गया, क्या ये उसका नतीजा है? आई एम नॉट श्योर। लेकिन ये बात वाजह है कि पाकिस्तान को सूद की मद में जो मुत्तहदा अरब अमारात से कर्जा लिया गया है, वो पाकिस्तान सूद की मद में अब हर साल तकरीबन $130 मिलियन इजाफी अदा करेगा मुत्तहदा अरब अमारात को। अब देखते ये हैं कि इसका असर पाकिस्तान और मुत्तहदा अरब अमारात के ताल्लुकात पर क्या पड़ता है, क्योंकि मुत्तहदा अरब अमारात, जैसे मैंने अर्ज किया, कि वहाँ पर कोई तकरीबन 1,9 मिलियन पाकिस्तानी जिंदगी गुजारते हैं। वहाँ से हर साल वो कोई 6.5 से 7 अरब डॉलर रेमिटेंसेज में भेजते हैं। मुत्तहदा अरब अमारात और पाकिस्तान के दरमियान बहुत करीबी ताल्लुकात तिजारत के हवाले से भी है। दोनों के दरमियान जो बाहमी तिजारत है वो कोई 10-11 अरब डॉलर, तकरीबन 11 अरब डॉलर की है, जिसमें ज़्यादा जो हुजम है वो मुत्तहदा अरब अमारात के हक में है, क्योंकि पाकिस्तान मुत्तहदा अरब अमारात से हर साल तकरीबन 8 अरब डॉलर की पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स खरीदता है। तो इस वक्त उनके हक में है, जबकि पाकिस्तान की एक्सपोर्ट तकरीबन 2.1 अरब डॉलर थी 2024-25 में। तो पाकिस्तान उम्मी तौर पर मुत्तहदा अरब अमारात के साथ ताल्लुकात में कोई बहुत ज़्यादा फ़ायदा हासिल नहीं कर रहा था। लेकिन मुत्तहदा अरब अमारात के इस फैसले ने यकीनन दोनों ममालिक के ताल्लुकात को न सिर्फ इसको झटका दिए, बल्कि ये उस हकीकत को भी जाहिर करता है कि काफ़ी प्रेशर में है। और याद ये भी रखिए कि मुत्तहदा अरब अमारात वो मुल्क है जहाँ पर के पाकिस्तान की अशराफिया की सबसे ज़्यादा जायदादें हैं। चाहे वो पाकिस्तान की ताकतवर तरीन शख्सियात हों, या बड़े बिजनेसमैन हों, या ब्यूरोक्रेट्स हों, या जर्नलिस्ट हों, सबकी जायदादें वहाँ पर हैं। और वहाँ पर उनके बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट हैं, बहुत ज़्यादा स्टेक्स हैं। तो इन हालात में देखते हैं कि मामलात किस तरफ जाते हैं। लेकिन मेरी राय में एक चीज़ इस फैसले से वाज़ेह हो गई कि आसिफ अली जरदारी का 26 जनवरी से 29 जनवरी तक दौरा मुत्तहदा अरब अमारात बिल्कुल नाकाम था। शायद वो उनका ज़ाती हैसियत का दौरा तो हो सकता है, लेकिन इसका बाकी कोई सरकारी दौरा अगर कुछ था भी, तो उसमें इसको पाकिस्तान को फ़ायदे के बजाय मुझे लगता है नुकसान हो गया। अब चलते हैं अगली खबर की जानिब, और वो इस वक्त मिडल ईस्ट के मीडिया में खबर काफ़ी गर्म है। और ये र्यूमर्स हैं, और मुख्तलिफ वेबसाइट्स अब ये रिपोर्ट कर रही हैं इन र्यूमर्स को, कि जिनके मुताबिक शायद इराकी एयरफोर्स जो है वो भी पाकिस्तान से 18 JF-17 थंडर खरीदना चाहती है। और इस सिलसिले में जनवरी की 10 तारीख को पाकिस्तान एयरफोर्स के सरबरा एयर चीफ मार्शल जहीर अहमद बाबर सिद्धू ने इराक का सफ़र किया, और वहाँ पर उनके जो इराकी एयरफोर्स के सरबरा हैं उनके साथ मुलाकात की बगदाद में। इस सिलसिले में पाकिस्तान के जो फौजी ज़राए हैं, अस्करी ज़राए हैं, उनका कहना था कि इस यानी एयर चीफ के दौरे के दौरान इराकी साइड ने JF-17 थंडर और सुपर मशाक जो हैं उनमें बहुत ज़्यादा यानी दिलचस्पी का इजहार किया। और जो PF कामरा में तैयार होने वाले JF-17 थंडर हैं, उनकी खरीदारी के हवाले से शायद इनिशियल बातचीत भी हुई। इराक JF-17 का ब्लॉक 3 खरीदना चाहता है। इससे पहले 2023 में भी इराक ने पाकिस्तान से मशाक खरीदे थे, जो इस वक्त भी उनकी जो एयरफोर्स एकेडमी है उसमें जेर इस्तेमाल है। और अगर JF-17 थंडर भी इराक खरीदता है तो यकीन ये उनकी एयरफोर्स के लिए भी अच्छी खबर है, और जो पाकिस्तान की एयर डिफेंस इंडस्ट्री है उसके लिए बहुत अच्छी खबर है। और शायद JF-17 थंडर जो है वाकई वो अब इंटरनेशनल मार्केट में अपने लिए काफ़ी जगह बना चुका है, या बना रहा है, क्योंकि अभी इसमें काफ़ी टाइम है। लेकिन ये बहुत अच्छी खबरें हैं। साथ ही वॉल स्ट्रीट में भी मैंने कल भी जिक्र किया था, और इस पर मेरी नज़र है, क्योंकि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ने दुनिया बदल दी है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हमारी दुनिया बदल रही है, हमारी जिंदगियों पर बराह रास्त असर इसका आ रहा है। और अब इसका असर वॉल स्ट्रीट पर भी बड़ा वाज़ेह नजर आ रहा है, क्योंकि जो सेल ऑफ हमने आज भी देखा, वहां पर जो टेक के स्टॉक्स थे, सॉफ्टवेयर के स्टॉक्स थे, उन्होंने एक बार तो फिर काफी नुकसान उठाया। तो 2-3 फरवरी और फिर आज भी काफी जो कंपनियां हैं, यानी जो शेयर होल्डर्स हैं, वो इन कंपनियों के शेयर्स बेच रहे थे, क्योंकि उनको खौफ था कि शायद इससे मजीद ये शेयर्स की कीमतें गिरे और उनसे उनको मजीद नुकसान हो। तो लगता है कि जो ऐसी कंपनियां जो कि सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री से ताल्लुक रखती हैं या उसमें बिजनेस करती हैं, तो उनके लिए मसाइल में इजाफा हुआ है। जबकि वो कंपनियां जैसे वॉलमार्ट, जो कि आज खबर यह है कि वो अभी $1 खरब की कंपनी बन गई है, यानी इसके हिस्सेस और इसकी ओवरऑल जो इसके एसेट्स की वैल्यू है वो $1 खरब तक पहुंच गई है, जो कि बहुत बड़ी खबर है। अमेरिका में आपके $1 खरब की 4-5 कंपनियां हो चुकी हैं, वॉलमार्ट उनमें शामिल हो चुकी है। और इसमें भी जो वॉलमार्ट की जो ये इतने बड़े पैमाने पर तरक्की है, उसमें भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का बहुत बड़ा किरदार है, क्योंकि वॉलमार्ट का जो ई कॉमर्स का बिजनेस है उसमें बहुत ज्यादा बेपनाह इजाफा हुआ है, और उसकी वजह यह है कि उसमें वो लोग काफी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को इस्तेमाल कर रहे हैं। जबकि बहुत सारे लोगों को ये भी खौफ है, जिस तरीके से लोग वॉल स्ट्रीट पे अपने शेयर्स बेच रहे हैं, कि उनको लगता है कि शायद आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एक बुलबुला है, ये फटने वाला है। अगर ये फटेगा
تو بہت ساروں کو اپنے ساتھ لے ڈوبے گا۔ اس لیے لوگ اپنے نقصان کو کم کرنے کے لیے کم قیمت پر بھی ان کے پاس جو بھی شیئرز ہیں ان کو وہ آف لوڈ کر رہے ہیں۔ اگر ایک طرف سافٹ ویئر کمپنیز کے لیے بری خبریں ہیں، تو دوسری جانب امریکہ کے ایک اور بہت بڑے کاروباری ادارے اور ٹیکنالوجی کی کمپنی یعنی گوگل، جو الفابیٹ کے نام سے اس کی پیرنٹ کمپنی کا نام الفابیٹ ہے، انہوں نے آج اعلان کیا ہے کہ انہوں نے لاسٹ کوارٹر میں یعنی پچھلے 3 ماہ میں ان کی جو اوور آل بزنس کی گروتھ ہے اس میں کوئی 18% اضافہ ہوا ہے، اور پورے سال میں جو گوگل کی سیلز تھیں وہ $403 ارب تک پہنچ چکی ہیں، جو کہ بہت بڑی بات ہے۔ یہ پہلی مرتبہ ہے کہ گوگل کی اوور آل جو سیلز ہیں وہ 400 ارب ڈالر سے تجاوز کر گئیں، جبکہ ان کا جو منافع ہے اس میں بھی بہت زیادہ اضافہ ہوا ہے۔ 2026 میں گوگل ایکسپیکٹ کر رہا ہے کہ ان کو جو منافع ہوگا وہ تقریباً $175 ارب سے $185 ارب تک ممکن ہے کہ ہو۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو گوگل کا اپنا جو جیمینائی اے آئی کا پلیٹ فارم ہے، وہ بہت زیادہ مقبول ہو گیا ہے۔ اس وقت اس کو پوری دنیا میں کوئی 750 ملین لوگ استعمال کر رہے ہیں، تو گوگل کو اس سے بہت زیادہ فائدہ ہو رہا ہے، اور ان کے اوور آل جو کاروبار ہے اس میں مزید وسعت آ رہی ہے، اور ان کے جو الفابیٹ کی جو اوور آل انویسٹمنٹس ہیں وہ بھی بڑھ رہی ہیں آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں، کیونکہ اگر ایک طرف آرٹیفیشل انٹیلیجنس کو لوگ ایک بلبلہ قرار دے رہے ہیں یا خوف ہے انہیں کہ بلبلہ ہے، تو دوسری جانب ان بڑی کمپنیوں کو ابھی بھی یہ یقین ہے کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس اس معراج تک بھی نہیں پہنچی جہاں تک اس کو پہنچنا چاہیے، اسی لیے اس میں وہ دبا کر پیسہ لگا رہے ہیں۔ جبکہ گوگل نے باوجود اس کے کہ اس کا بہت سخت کمپٹیشن ہے چیٹ جی پی ٹی کے ساتھ، اینتھروپک کے ساتھ، پرپلیکسٹی کے ساتھ اور دوسرے جو اے آئی کے ٹولز ہیں، اس کے باوجود اس نے لاسٹ کوارٹر میں تقریباً $63 بلین کا ریونیو جنریٹ کیا، جو کہ بہت بڑا منافع ہے۔ اور اب لگتا یہ ہے کہ وہ ان کے جو کلاؤڈ یونٹ ہے یعنی جو کہ ڈیٹا سٹوریج کا ان کا وہ ہے بزنس ہے، اس میں بھی وہ کہتے ہیں کہ 48% تک اس میں گروتھ کا امکان ہے۔ تو یوں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے وال اسٹریٹ پر دو قسم کے اثرات آ رہے ہیں۔ وہ کمپنیاں جو اس سے متاثر ہو رہی ہیں یعنی سافٹ ویئر ہاؤسز، وہ تو ظاہر ہے کہ ان کو تو نقصان ہو رہا ہے، اور اگر انہوں نے اپنے آپ کو تبدیل نہ کیا تو یقیناً نقصان کا مزید بڑھ سکتا ہے۔ لیکن وہ کمپنیاں جو کہ یہ بنا رہی ہیں یعنی یہ جو مختلف آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے پلیٹ فارمز ہیں لائک جیمنائی، ان کو فائدہ ہو رہا ہے جیسے کہ گوگل نے رپورٹ کیا۔ تو یہ بھی ایک بہت بڑی خبر بھی ہے، اور یہ ایک نئی ڈائریکشن ہے ریونیو جنریشن کی آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے لیے، اور اس وقت ہزاروں کی تعداد میں مختلف قسم کی پروڈکٹس اے آئی ریلیٹڈ مارکیٹ میں آ رہی ہیں، جس سے لگتا ہے کہ شاید مزید پیسہ آئے، لیکن بہت ساری کمپنیاں خطرے میں بھی ہیں۔ اس حوالے سے میری اس پر نظر ہوگی، اور جو بھی کوئی نئی ڈیولپمنٹس ہوں گی میں آپ کی خدمت میں ضرور پیش کروں گا۔ جانے سے پہلے آپ سے ایک مرتبہ پھر درخواست کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے، شیئر کیجیے، کامنٹ کیجیے، اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیے گا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔